बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल तलत हुसैन साहब के एक यकतरफा प्लांटेड प्रोग्राम में मोहतरमा फौजिया कसूरी साहिबा को देखा और उनकी बातचीत सुनी। हमेशा अपना गलत तारुफ कराती हैं। मैंने सोचा कि आज उनके जो कल बयान थे उनके कुछ फैक्ट्स को करेक्ट कर दूं और उनका सही तारुफ आवाम से करवा दूं। फौजिया कसूरी उन एलीट क्लब की एहसान फरामोश जो एक अपने ऊपर लिबादा चढ़ा के रखते हैं आवाम की बेलौस खिदमत और उनके लिए फंड रेजिंग का, उनमें से एक खातून है और एहसान फरामोश है वो इमरान खान साहब की, जिन्होंने उनको फौजिया कसूरी बनाया, एक गुमनाम खातून से जिसको अपनी पार्टी की वुमेन विंग का सियाह सफेद का जिम्मेदार बनाया, और आज ये वो खातून है जो अपने ही मालिक को डस लेती हैं। तो उनके बारे में मैं सिर्फ इतना ही कहूंगी कि पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था, क्योंकि वो अपनी जात की कैदी थी, वो सिर्फ अपनी जात के लिए आई थी इस पार्टी में, और जैसे ही उनको लगा कि उनके इंटरेस्ट जो है वो सही तरीके से पूरे नहीं हो रहे, वो फौरन उन्होंने अपने असली रंग दिखाने शुरू कर दिए। मैं फौजिया कसूरी साहबा को ये याद कराती चलूं कि आप फाउंडिंग मेंबर नहीं थी पार्टी की। आपको शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल के फंड रेजिंग के लिए बाकायदा शौकत खानम की जो टीम है उन्होंने आपको ऑन बोर्ड लिया था, और आपके सारे खर्चे शौकत खानम इस बारे में उठाया करता था जब आप जाके फंड रेजिंग करती थी। वुमेन विंग को तो आप एडॉक बेसिस पे चलाती रही, और इसको भी आपने अपना एलीट का एक फैन क्लब के तौर पे बनाने की कोशिश की। जब मिडिल क्लास की खवातीन इमरान खान के नजरिए के पीछे आया करती थी, आप उनकी एक्सप्लॉयटेशन करती थी, आप उन पर तोहमतें लगाती थी, और आपके डसे हुए लोगों में मेरे समेत बहुत सारे लोग शामिल हैं। अगर आपकी कारकर्दगी देखी जाए तो जितने बड़े बड़े आप दावे कर रही थी, मैडम मैं आपको याद कराना चाहती हूँ कि 2011 से पहले तक आपने कौन से जलसे किए, जरा हमें भी बता दीजिए। कौन सी बड़ी बड़ी दावतें आप करती रही, बहुत बड़े बड़े इवेंट्स आप करती रही, क्योंकि 30 अक्टूबर 2011 से पहले तक तो आपके साथ 5, 10, 15 से ज्यादा खवातीन ही नहीं थी। कुजा ये कि आप पूरी दुनिया के, पूरे पाकिस्तान के वुमेन विंग की दावेदार बनी हुई है, और 2011 के बाद हम खुद आए सब छोड़ के आपके साथ जब आए थे तो हमने ये सारी चीजें की कि हम कॉर्नर मीटिंग्स अरेंज करते थे, आपको फुल प्रोटोकॉल देते थे। आप जब 6-6 महीने के लिए अमेरिका या कहीं और चली जाती थी, बरतानिया और वर्ल्ड टूर पे फंड रेजिंग करने शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल के लिए, तो एयरपोर्ट्स पे छोड़ना और एयरपोर्ट से आपको प्रोटोकॉल से लेकर आने का काम हमारी जैसे वर्कर्स आपके लिए अंजाम देते थे। हमारे जैसे वर्कर्स थे जो आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज अरेंज कराते थे और अपनी जेबों से पैसे लगाते थे। आपने पार्टी से कभी इन चीजों के लिए फंड मांगे ही नहीं, और आपको तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं पढ़नी आती। आपके टीवी टॉक शोज के स्क्रिप्ट हम जैसे लोग आपको लिख के दिया करते थे। आप आज फाइनेंशियल एक्सपर्ट बन के बैठी हैं। हमें मालूम है कि ये जुबान आपकी उम्मे हरीम और मरियम की चाबी पे खुली है, और एक रिटन स्टेटमेंट आप कल बैठ के पढ़ती रही हैं और इल्जाम तराशी करती रही हैं। मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि आप दावेदार हैं कि 17 साल जो है वो आप वुमेन विंग को चलाती रही और पार्टी को आपने दिया, तो जब आपको अगर लग रहा था कि कुछ गलत हो रहा है तो आपने क्यों नहीं उस वक्त आवाज उठाई? आप क्यों पार्टी की उस वक्त तक स्टेक होल्डर बनी रही जब तक 2013 में हम इलेक्शंस के लिए नहीं गए और पार्टी ने रिजर्व सीट्स के लिए नाम दिए, जहां से आपने लड़ाई शुरू की कि मेरा नाम नंबर 1 पे होना चाहिए और मुझे जो है हर सूरत में कुछ मिलना चाहिए, क्योंकि आप अपनी जात की लड़ाई लड़ रही थी, इसलिए आप छोड़ के भाग गई। पार्टी ने 126 दिन धरना दिया, पार्टी की हर वर्कर ने वहां पर खड़े होकर पूरा अपना टाइम और पूरी मेहनत के साथ पार्टी के साथ जद्दोजहद में अपना वक्त गुजारा है, लेकिन आप हमें कहीं नजर नहीं आई। लेकिन आप फिर 2018 से पहले वापस नजर आना शुरू होगी जब आपको फिर कुछ चाहिए था, लेकिन फिर आप बिल्कुल सही जगह पे गई और वहां कराची से बैठ के आपने फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेंबरान और बानी मेंबर इमरान खान साहब के खिलाफ फिर कीचड़ उछाला। उससे पहले आपने पार्टी की किसी हायरार्की को तस्लीम नहीं किया, क्योंकि आपको आदत पड़ गई थी, आपको राजा इंदर बनने की आदत पड़ गई थी कि 5-10 लोगों पार्टी के आपके आगे पीछे घूमते फिरते रहे और आपकी वाह करते रहे। लेकिन जब पार्टी में लोग ज्यादा शामिल होना शुरू हुए और एक पॉलिटिकल प्रॉपर कल्चर बनना शुरू हुआ तो आप दौड़ गई वहां से, क्योंकि आपको तो सिर्फ अपनी मनमानी करने की आदत थी, आपको तो सिर्फ खवातीन की एक्सप्लॉयटेशन की आदत थी, आपको सिर्फ वीआईपी प्रोटोकॉल्स की आदत थी। और आप दावे करती है कि आपने सबसे ज्यादा फंड रेजिंग की किसके नाम पे की? अगर इमरान खान का नाम आप इस्तेमाल ना करती तो यूथ और वुमेन आपको कभी मुंह भी नहीं लगाना चाहते थे। हम में से हर कोई शख्स इमरान खान के नजरिए और पाकिस्तान की सलामती और अपनी पाकिस्तान की जद्दोजहद नया पाकिस्तान का ख्वाब लेके पार्टी में आए थे।
آپ نے بہت ساری خواتین کو، بہت ساری یوتھ کو بیوقوف بنایا. جس دن آپ نے اپنے نام کے ساتھ سے عمران خان کا نظریہ اور پاکستان کا لیبل ہٹا کے صرف اپنا نام استعمال کیا، لوگوں نے آپ کو منہ لگانا چھوڑ دیا. اور آج آپ ایک اسکرپٹڈ جو چابی ہے اس کے پیچھے آ کے اور پی ٹی آئی اور عمران خان کو بدنام کرنے کی کوششیں کر رہی ہیں. میڈم پلیز ڈونٹ ڈو اٹ. آپ کی رہی سہی جو عزت ہے وہ بھی چلی جائے گی. اور بہت سارے فیکٹس ہیں. ہمیں پتا ہے کہ آئی کے فاؤنڈیشن سے جب آپ کے بیٹے کو ہٹایا گیا تب آپ نے پارٹی سے بغاوت باقاعدہ کر دی. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ جہانگیر ترین کے خلاف آپ نے خود پریس کانفرنس کی تھی. اور آپ کو یاد کراتی چلوں کہ ان میں سے کسی نے پارٹی کے لیے فنڈنگ نہیں کی. پاکستان تحریک انصاف کی فنڈنگ اس کی عوام، اس کے ممبران، اس کے جتنے چاہنے والے عمران خان کے، چاہے وہ اوورسیز ہیں چاہے وہ لوکل ہیں، وہ کرتے ہیں. اور آپ کے جانے کے بعد ہماری پارٹی کی فنڈ ریزنگ ڈبل ٹرپل ہوئی ہے. عوام دیوانہ وار پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان کی وجہ سے آج بھی فنڈز دیتے ہیں. آپ تھیں تو ہم ایسے بند تھے. ہماری وومن ونگ میں 10-15 سے زیادہ کبھی خواتین نہیں آئی تھی اور زیادہ تر آپ کا فین کلب تھا، ایلیٹ کلب تھا. جب سے آپ گئی ہیں الحمدللہ، نہ صرف یہ کہ نیشنل اسمبلی میں بلکہ پاکستان کی ہر صوبائی اسمبلی میں، ایون کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ریپرزینٹیشن کر رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی گراس روٹ کی خواتین ہیں جو کام کر رہی ہیں وہاں پہ بہت اچھے طریقے سے اپنی پارٹی کو، اپنے نظریے کو، اپنے پاکستان کی جو جدوجہد ہے اس کو آگے بڑھا رہی ہیں. اور میں بطور جو اب نئے وومن ونگ کا ہم نے ایوالو کر رہے ہیں، ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ سے ہماری بڑی جلدی جان چھوٹ گئی. پلیز، عمران خان صاحب نے ہمیشہ گریس دکھائی ہے اور آپ جیسی جو سیلفش خواتین ہیں جو ہر دفعہ آ کے زہر اگلتی ہیں ان کو کبھی جواب نہیں دیا. لیکن آپ کو ہم وارننگ دے رہے ہیں. یہ آپ کا جو ڈرامے بازی ہے یہ اب ہم مزید چلنے نہیں دیں گے اور ہم آپ کے تمام حقائق نکال کے لے کر آئیں گے. ہم وہ آڈیوز اور ویڈیوز بھی نکال کے لائیں گے جو ہم نجی محفلوں میں بیٹھ کے بلیک میلنگ کے لیے باتیں کرتی رہی ہیں. اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ آپ کس طرح مریم کو کانٹیکٹ کرتی رہی اور اس کی گرومنگ کے نتیجے میں آپ کوشش کر رہی تھی کہ پی ٹی آئی سے پورا ایک چنک اٹھا کے آپ لے جائیں. تو آپ جہاں مرضی بے شک در بدر ہوتی رہیں کیونکہ آپ کی قسمت میں یہی لکھا ہے. جو لوگ اپنے موسم سے وفا نہیں کرتے وہ کہیں کے نہیں رہتے، وہ رلتے ہیں. اور آپ کی قسمت میں بھی رلنا لکھا ہے جیسے طلعت حسین صاحب کی قسمت میں لکھا ہے. نیت انسان کو بادشاہ بنا دیتی ہے، بدنیتی انسان کو زمین پہ نہیں پاتال کی گہرائیوں میں لے جاتی ہے. جس درویش صرف انسان کو جس کا گولڈن ٹچ ہے، جس کا نام عمران خان ہے، جس کی وجہ سے آپ کو عزت ملی تھی، جتنا آپ ان کے بارے میں زہر اگلیں گی یقین مان لیں آپ پاتال کی گہرائیوں سے بھی نیچے جائیں گی، اس سے زیادہ پستی آپ کو ملے گی. اگر آپ کے دل میں پاکستان کی محبت ہوتی یا آپ پی ٹی آئی میں کسی نظریے کی وجہ سے ہوتی تو جب پاکستان تحریک انصاف اسٹرگل کر رہی تھی، جدوجہد کر رہی تھی، آپ بھاگتی نہیں. آپ صرف اپنی سیٹ کے رونے روتی رہی ہیں اور آپ اپنی سیٹ کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے پورے پاکستان کو چھوڑ کے بھاگ گئی. تو پلیز ہمیں اور مجبور نہ کریں کہ ہم آپ کی اصلیتیں کھول کھول کے لوگوں کو بیان کریں. اس دیکھ کا منہ بند ہی رہنے دے تو اچھا ہے.